बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल जर्नी टू सक्सेस। इस्लामियात के लेक्चर नंबर 17 में हमारा टॉपिक है ईमान बिल कुतब। हमने अकायद इस्लाम स्टार्ट किया हुआ था, जिसमें हमने प्रीवियस लेक्चर में तौहीद और मलाइका डिस्कस कर लिया है। अब हमारा टॉपिक है ईमान बिल कुतब, यानी कि किताबों पर ईमान लाना। तो चलिए आगाज करते हैं। इमाम मुफस्सिल के मुताबिक तीसरा अकीदा ईमान बिल कुतब है, यानी कि किताबों पर ईमान लाना। इस्लामी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो ईमान बिल कुतब से मुराद तमाम नबियों की किताबों और सहीफों पर ईमान लाना है। कुरान मजीद में 4 आसमानी किताबों का जिक्र नाम के साथ आया है। चार आसमानी किताबों के अलावा हजरत इब्राहीम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर सहीफे नाजिल हुए, जिनका जिक्र कुरान मजीद में आया है। यानी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर भी सहीफा नाजिल हुआ, जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी सहीफा नाजिल हुआ, जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है। और हजरत शैस अलैहिस्सलाम पर भी सहीफे नाजिल हुए। हजरत शैस अलैहिस्सलाम पर 50 सहीफे नाजिल किए गए थे। हजरत शैस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, जिनको नबुव्वत भी अता की गई थी। आसमानी किताबों की बात की जाए तो 4 आसमानी किताबें हैं, और सबसे पुरानी आसमानी किताब का नाम तुरात है। तुरात के लफ्ज़ी मायने रोशनी के हैं। अल्लाह ताला की नाजिल करदा सबसे पहली जो किताब है वो तुरात है। जो तुरात है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अता की गई थी। मुकद्दस आसमानी किताब तुरात अहदनामा कदीम भी कहलाती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर 10 अहकामे इलाही नाजिल हुए थे। अगर ज़बूर की बात की जाए तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाजिल की गई। ज़बूर के लफ्ज़ी मायने होते हैं टुकड़े। मुकद्दस आसमानी किताब ज़बूर की बात की जाए तो इसकी जुबान इब्रानी थी, और इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र फरूक के नाम से आया है। और ज़बूर से पहले नाजिल होने वाली किताब तुरात थी। अंजील की बात की जाए तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब है। अंजील के लघवी मायने होते हैं खुशखबरी। मुकद्दस किताब अंजील में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फारकलीद के नाम से पुकारा गया है, और इसको अहदनामा जदीद भी कहते हैं। अगर नबी और रसूल के फ़र्क की बात की जाए तो नबी और रसूल में फ़र्क ये है कि रसूल को एक नया ज़ाब्ता और एक नई किताब दी जाती है, जबकि नबी पिछले ज़ाब्ते और पिछली किताबों की पैरवी करते हैं। अगर आखिरी आसमानी किताब की बात की जाए तो आखिरी आसमानी किताब कुरान पाक है, जो कि प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई थी। आसमानी किताब कुरान मजीद को दूसरी मुकद्दस आसमानी किताबों पर फोकियत हासिल है। और आसमानी किताब कुरान मजीद की हिफाजत की बात की जाए तो इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने खुद उठाई है। आसमानी किताब कुरान मजीद की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने क़यामत तक उठाई है।
اگر سورۃ الحجر کی بات کی جائے تو اس میں بیان ہے، بے شک ہم نے اس کتاب کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اگر سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 48 دیکھا جائے تو قرآن مجید میں ہے، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 48 میں قرآن مجید اپنے آپ کو پچھلی کتابوں کی محافظ کتاب قرار دیتا ہے۔ قرآن مجید میں قرآن کے لیے لفظ عزیز استعمال ہوا ہے۔ عزیز سے مراد غالب کے ہیں معنی۔ مقدس آسمانی کتب تورات، زبور اور انجیل کی اصلی عبارت میں تبدیلی پیدا کر دی گئی ہے، جبکہ قرآن مجید آج بھی اپنی پہلی حالت میں موجود ہے۔ تو چلیے لیکچر کا ایک اوور ویو کر لیتے ہیں۔ ایمان بالکتب سے مراد ہے کتابوں پر ایمان لانا، یعنی کہ آسمانی کتابیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر نازل کی ہیں، اور یہ عقائد اسلام میں تیسرا عقیدہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی صحیفہ نازل ہوا جس کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی صحیفہ نازل ہوا جس کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ حضرت شیث علیہ السلام پر بھی 50 صحیفے نازل کیے گئے اور حضرت شیث علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے سب سے چھوٹے اور آخری بیٹے تھے۔ جو قرآن مجید ہے اس کا بنیادی مقصد بنی نوع انسان کی رہنمائی کرنا اور انسان کو غلط اور صحیح کا فرق بتانا ہے۔ اگر آسمانی کتابوں کی بات کی جائے تو 4 آسمانی کتابیں ہیں۔ سب سے پرانی آسمانی کتاب تورات ہے جس کے معنی روشنی کے ہیں، جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ اس کے بعد زبور کی بات کی جائے تو زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ زبور کی زبان عبرانی تھی۔ انجیل کی بات کی جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ انجیل کو بائبل بھی کہتے ہیں۔ آخری آسمانی کتاب کی بات کی جائے تو آخری آسمانی کتاب قرآن پاک ہے جو کہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ نبی اور رسول کے فرق کی بات کی جائے تو نبی اور رسول میں فرق یہ ہے کہ رسول کو ایک نیا ضابطہ اور نئی کتاب دی جاتی ہے، جبکہ نبی پچھلے ضابطے اور کتاب کی پیروی کرتے ہیں۔ مقدس آسمانی کتاب قرآن مجید کو دوسری آسمانی کتابوں پر فوقیت حاصل ہے۔ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 48 میں قرآن مجید اپنے آپ کو پچھلی کتابوں کی محافظ کتاب قرار دیتا ہے۔ اگر سورۃ الحجر کی بات کی جائے تو اس میں بیان ہے، بے شک ہم نے اس کتاب کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ آسمانی کتاب قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود اٹھائی ہے اور قیامت تک اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتی۔ مقدس آسمانی کتب جیسے کہ تورات، زبور اور انجیل کی اصلی عبارت میں تبدیلی پیدا کر دی گئی ہے، لیکن قرآن مجید آج بھی اپنی پہلی حالت میں موجود ہے جیسا کہ نازل کیا گیا تھا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو لیکچر کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہو۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، پیارا سا کومنٹ کر دیں، چینل کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ اسٹے ود جرنی ٹو سکسیس۔ پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔ Thanks for watching Journey to Success.